अल्लाह के एक नाम से मैं बहुत खौफजदा हूँ। किस नाम से खौफजदा हो आइबर्स? अल-क़हार मोहतरम। इस नाम से तुम क्यों डरते हो, बताओ मुझे। बस थोड़ा सा पढ़ा था मैंने। अल-क़हार यानी कहर ढाने वाला। अल्लाह के बंदों में से सिर्फ वही लोग डरते हैं जिन्हें अल्लाह इल्म अता करता है। अगर इंसान अल्लाह ताला से डरना छोड़ दे तो वो अल्लाह के सिवा हर शय से डरने लगता है। कई लोग अपनी हैसियत खोने के खौफ में होते हैं, किसी को शोहरत खोने का डर, किसी को अपने मकाम की तनज़्ज़ुली का डर। हकीकी मोमिन सिर्फ अपने परवरदिगार की रजा और उसकी मोहब्बत खोने से डरता है। अल-क़हार इसमें मुबारक से जो नहीं डरता, वो लोग जो भूल चुके हैं कि एक दिन वो आएगा जब अपने अमाल का उन्हें हिसाब देना होगा, जब वो दूसरों पर जुल्म शुरू कर देते हैं। जानम फिदाए हैदरी या अली अली अली, जानम फिदाए हैदरी या अली अली अली। है मोहम्मद मेरा दिल तो सीना अली, मेरे जीने का वाहिद करीना अली, दीन इस्लाम का है नगीना अली, हक की मंजिल का प्यारा है जीना अली, दश्त में अब्र का पहल तेरा अली, मेरा मुर्शद भी आका भी मौला अली। अली मौला अली हर सू सदाए हैदरी या अली अली अली, जानम फिदाए हैदरी या अली अली अली, जानम फिदाए हैदरी या अली। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शहादत के मर्तबे पर फाइज हो गए, लेकिन किसी बातिल के सामने नहीं झुके। बुराई के खात्मे के लिए इमाम हुसैन ने अपनी जान दे दी तो उनके मानने वाले भी पीछे नहीं हटेंगे कभी। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे तवज्जो की दरखास्त है, मिसरा गौर से समाअत फरमाएं। दुनिया के सब यज़ीद इसी गम में मर गए, दुनिया के सब यज़ीद इसी गम में मर गए, सर मिल गया हुसैन का, सर मिल गया हुसैन का, बैत नहीं मिली, दुनिया के सब यज़ीद इसी गम में मर गए। सामीन, शेर सुनिएगा जरा गौर से। खाके दरे अली ना मिलाते थे इसलिए, खाके दरे अली ना मिलाते थे इसलिए, सुरमा फरोख्तों को बसीरत नहीं मिली, खाके दरे अली ना मिलाते थे इसलिए। फजर का वक्त हुआ तो अली अकबर अजान दे रहे हैं। करबला के सहरा ने वो अजान सुनी। कायनात में ऐसी अजान किसी ने नहीं दी होगी जो शहजादा अली अकबर ने करबला के रेगजारों पे खड़े होकर दी। करबला का जर्रा जर्रा आज भी उस अजान का गवाह है जो शहजादा अली अकबर शबीह रसूल ने करबला की छाती पे खड़े होकर अल्लाह अकबर की सदाए दिल नवाज बुलंद की। मन कुंतुम मौला फहाज़ा अली मौला, गौर से सुन लो है ये हदीस नबी, जिनके मौला नबी उनके मौला अली, आसमान ने भी देखा न होगा कहीं,
کے جیسا سخی ان کے جیسا جلی، عشق حیدر کو دل میں بساتا ہے جو، کوئی بنتا قلندر تو کوئی ولی، علی مولا علی پاک رضا حیدری، یا علی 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 جانم فدا حیدری، یا علی علی علی۔ اب صبح طلوع ہوتی ہے، عاشور کا دن چڑھتا ہے، سورج اپنی پوری تمازت کے ساتھ گرمی برسا رہا ہے۔ آج خاندان نبوت کا امتحان زمانے نے دیکھنا ہے۔ رسول اللہ کا لعاب چوسنے والا اس کے صبر کا آج امتحان ہے، حضور کے کندھوں پہ کھیلنے والے حسین کا آج امتحان ہے۔ اللہ اکبر۔ حسین ابن علی تمام حجت کرتے ہیں، میں نے تمہارا کچھ نہیں بگاڑا، میں نے کسی کا خون نہیں کیا، میں نے کوئی زیادتی نہیں کی، تم کیوں میرے قتل کے در پہ ہو؟ تم جانتے نہیں میں کون ہوں؟ میں تمہارے نبی کا نواسا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھوں پہ کھیلتا رہا ہوں، حضور کا لعاب چوستا رہا ہوں، اور میں بوسہ گاہے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں۔ لیکن ان اشقیاء کے دل پر کوئی چیز اثر انداز نہیں ہوتی۔ ایک ہور ہے، اللہ اس کے دل میں نرمی ڈالتا ہے۔ پہلے تو امام حسین کو گھیر کے لے کر کے آتا ہے، لیکن بعد میں وہ قافلہ یزید سے قافلہ حسین کی طرف آ جاتا ہے۔ امام حسین فرماتے ہیں تو دنیا میں بھی ہور ہے، آخرت میں بھی ہور ہے۔ صبح سے شام تک ہر پہر ہر گھڑی، لب پہ اپنے رہے نہ رہے حیدری، یعنی خیبر شکن یعنی مشکل کشا، بعد یزداں کے دوسرا آسرا، میں مصیبت میں اب کیوں پریشان رہوں، غم کے ماروں کا ہے تو سہارا، علی علی مولا علی رمز بقائے ہاشمی، یا علی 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 جانم فدا حیدری۔ کبھی قاسم بن حسن کی لاش اٹھا کے لاتے ہیں، کبھی اونو محمد کی لاشیں اٹھا کے لاتے ہیں، بتیجوں کی، بھانجوں کی، بھائی عباس کے کٹے ہوئے بازو اور زخموں سے چھدا ہوا لاشا۔ کیا کیا قیامتیں تھیں جو اس کربلا کے ایک میدان کے اندر نہیں توڑی گئیں۔ حضرت امام حسین پر دکھ پہ دکھ، تکلیفوں پہ تکلیفیں، اب 71 لاشیں اٹھا کے خیموں تک پہنچا چکے، اور ادھر مبارزت کی دعوت دی جا رہی، آؤ میدان عمل میں آؤ، اب دیر کیوں کر رہے ہو؟ رسول اللہ کا حرم، رسول اللہ کی شہزادیاں جو نازوں میں پلی تھی، وہ کلیاں جو شبنم کا بوجھ بھی گوارا نہیں کر سکتی تھی، آج مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ گئے۔ حضرت امام حسین کبھی شہربانوں کو، کبھی ام رباب کو دلاسا دیتے ہیں۔ تمام محبان اہل بیت کا بے حد شکریہ جنہوں نے منقبت سنی اور ویڈیو دیکھی۔ آپ سے میری التماس ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کا بر وقت نوٹیفیکیشن مل سکے۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔